अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज अप्रैल 2025 की 16 तारीख है, बुध का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में मीडिया में अब तक की 3 बड़ी खबरें, टॉप स्टोरीज, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर यकीनी तौर पर कुदरती आफत से मुतालिक है, कुदरती तूफान से मुतालिक है, जिसने जुड़वा शहरों यानी शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद और उसके जुड़वा शहर पिंडी दोनों में तबाही मचा कर रख दी है। मेरे ख्याल में साल हर साल का बल्कि दिहाइयों का रिकॉर्ड आज तोड़ा है। ओले नहीं बल्कि गोले बरसे हैं। उसकी तफसीलात तो अपनी जगह पर है, लेकिन असल तूफान तो अभी आने लगा है जिसकी तरफ किसी की तवज्जो नहीं है। वॉरियर है खान साहब की तीनों बहनें, एक ही उनका भाई है जो इस वक्त जेल के अंदर है। फैमिली को मिलने नहीं दिया जा रहा, अदालतों के अहकामात को हवा में उड़ाया जा रहा है, जूते की नोक पर रखा जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद वो डटी हुई हैं और वो उन्होंने बड़ा एक फैसला ले लिया। फैसला किस नौइयत का है, कल वाकयतन क्या वो इसके ऊपर अमल दरामद कर सकती हैं? कुछ तफसीलात मुझ तक पहुंची है, मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा थोड़ी देर के अंदर। इसके बाद बुशरा बीबी की जो हमशीरा हैं मरियम रियाज वट्टू साहिबा, उन्होंने डिनायल कर दिया है कि किसी भी किस्म की कोई फोकल पर्सन मुकर्रर नहीं की गई या किया गया बुशरा बीबी का, इसलिए इस खबर को फेक न्यूज ही समझा जाए। फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुतालिक एक खबर आ रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उनको सिंध के अंदर इस वक्त शदीद रिटेलिएशन का सामना है। वैसे तो पाकिस्तानियों का ओवरसीज जो कन्वेंशन है वो इस्लामाबाद के अंदर शहर इक़्तिदार के अंदर हुआ, फिर धुआंधार तकारीर भी हुई हैं, लेकिन इसके बावजूद कुछ चीजें हैं जो इंटरनली चल रही हैं। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसलिए व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाकर उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। मैं हजरत इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह का एक कॉल पढ़ रहा था, अक़वाल ज़री अगर आप पढ़ें तो उसमें हजरत इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बड़ा ही मारूफ इनका कॉल है, दुनिया इनकी मोतरफ मोतकद रही है हर दौर के अंदर, बहुत बड़ी शख्सियत गुजरे। वो फरमाते हैं कि जहां जालिम जुल्म के बाद शर्माने की बजाय, गौर से सुनिएगा, जहां जालिम जुल्म के बाद शर्माने की बजाय इतराए और जुल्म सहने वाला जालिम के खिलाफ बोलने की बजाय शर्माए और कुरानी आयात को अपने इनफरादी नफे के लिए इस्तेमाल करे, वहां कुदरती आफात कौमों का मुकद्दर बन जाती हैं, अटल ठहरती। क्या जुमले, कमाल। मामला सारा यह है कि हम हर चीज अपने जाती फायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं। आयात और हदीस का इस्तेमाल भी बड़ा अफसोसनाक है, जाती फायदों के लिए जो करते हैं लोग, उनके लिए। तो मैं देख रहा था, ऐसे लगा दरख्तों के ऊपर ओले नहीं गोले चले, दरख्तों के ऊपर गोलियां चली हैं, बुलेट्स फायर हुए, ऐसा लगता है। आप देखें जरा, मैंने वीडियो शेयर की है ट्विटर के ऊपर, आपको अभी दिखा भी देते हैं। इंतहाई अफसोसनाक। और फिर नुकसान कितना हुआ, करोड़ों रुपए का लोगों का नुकसान हुआ। अब कुछ लोग ये सवाल कर रहे हैं तो इसमें तो नुकसान भी आम लोगों का हुआ। तो वो हजरत इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह का जो कॉल है उसके मुताबिक, जहां जालिम जुल्म के बाद शर्माने की बजाय इतराए और जहां मजलूम जालिम के खिलाफ आवाज उठाने की बजाय शर्माए, तो मजलूम चुप हो गया। गेहूं घुन के साथ गेहूं तो जाता है ना। तो ये आज मनाजिर शहर इक़्तिदार के बासियों ने देखे, करोड़ों रुपयों का नुकसान हुआ, बिल्डिंगें तबाह, घरों की छतों शीशे तबाह, गाड़ियां करोड़ों रुपए की कीमती गाड़ियां। अच्छा, इसमें जो लग्जरी अफोर्ड कर सकते हैं, जिसका प्राडो है, जिसके पास फॉर्च्यूनर है, जिसके पास सिविक है, समझ में आती है कि वो इंश्योरेंस के बाद, जो पता नहीं इंश्योरेंस वाले क्लेम भी लेते हैं नहीं लेते, जो बेचारे छोटा रोजी वाला तबका है, जो ड्राइवर है, साहब की गाड़ी लेके फिर रहा है, मेहरान है, अल्टो है या निसान डेज है, इस तरह की छोटी मोटी गाड़ियां लेके फिर रहा है और रोजी कमाता है ऑनलाइन एप्लीकेशंस के ऊपर, उसका नुकसान कौन बर्दाश्त करेगा? बहुत ही अफसोसनाक है। तो वो कहते हैं ना, करता कोई है भरता कोई है, घुन के साथ गेहूं तो जाता है, लेकिन मुझे 100% यकीन है कि 2 नंबर माफिया टाउट वो इन फजाई यानी आसमानी बर्फानी ओलों यानी गोलों के भी फजाइल गिनवाने से
پیچھے نہیں ہٹیں گے، یہ مجھے پورا پورا یقین ہے، اور بہت افسوس کے ساتھ۔ لیکن اصل طوفان تو جو ہے جی وہ کل آنے لگا ہے۔ اس کی ریزن میں بتا دیتا ہوں۔ ایک تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر آج میڈیا سے بات چیت کیا علیمہ خان صاحبہ نے، کچھ میرے ذرائع سے کچھ خبریں آ رہی ہیں، وہ کہتی ہیں جو کچھ ہو رہا ہے عمران خان کو آئسولیٹ کرنے کے لیے ہو رہا ہے، عمران خان کو فیملی اور وکلا سے نہیں ملنے دیا جا رہا، وکلا نے عمران خان سے ملاقات میں کیسز کے حوالے سے گفتگو کر کے ہدایات لینی ہوتی ہیں، جیل عملہ غیر متعلقہ افراد کو ملاقات کے لیے بھیج کر عدالتی حکم پورا کرتا ہے۔ علیمہ خان: میں اپیل کرتی ہوں کہ ہمارے وکلا کی جگہ جا کر عمران خان سے نہ ملیں، باقی کسی بھی وقت آپ جا کر مل سکتے ہیں۔ علیمہ خان صاحبہ، اور علیمہ خان صاحبہ جو میرے انٹرنل سورسز ہیں مجھے بتاتے ہیں کہ علیمہ خان صاحبہ کل ہر صورت احتجاج کے طور پر دھرنا دے سکتی ہیں۔ انہوں نے باقاعدہ یہ ڈسکورس کیا کہ اگر کل نہیں ملنے دیا جاتا تو انہوں نے اٹھنا نہیں ہے، چاہے اس کا کوئی بھی نقصان ہو، کسی طرح کا بھی خمیازہ بھگتنا پڑے، دونوں بہنوں کے ہمراہ۔ اور ہو سکتا ہے کہ جو فیمیل پولیٹیکل ورکرز ہیں پی ٹی آئی کی وہ بھی ان کے ساتھ جڑ جائیں، باقیوں کا تو مجھے پتہ نہیں، لیکن کچھ فیمیل پولیٹیکل ورکرز ہیں جو ان کے ساتھ جڑ سکتی ہیں۔ ڈاکٹر شہباز گل صاحب، ان سے متعلق جو رائے قائم کی پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی نے، میں اتنا ضرور کہوں گا کہ آپ ان کے اوپینین سے ضرور ڈفرینس کر سکتے ہیں احترام کے ساتھ، لیکن وہ بندہ باقی جتنی بھی پولیٹیکل ایلیٹ پاکستان میں موجود ہے اور عمران خان صاحب کے نام کے اوپر پوزیشن چیرش کر رہی ہے، ان سب سے بہت زیادہ حد تک لائل ہے عمران خان کے ساتھ۔ میں ایک پول کرنے جا رہا ہوں، پبلک پول یہ ہے کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہباز گل صاحب عمران خان صاحب کے زیادہ وفادار ہیں یا مرکزی قیادت جو پاکستان کے اندر بیٹھی ہے؟ آپشن اے، آپشن بی۔ آپشن اے از شہباز گل، آپشن بی از مرکزی قیادت۔ آپ کامنٹ کر سکتے ہیں، میکسیمم مجھے کامنٹس چاہیے، نیچے آپ کامنٹس کر سکتے ہیں۔ جناب انتظار حسین پنجوتا صاحب کا ایک ٹویٹ میں پڑھ رہا تھا، وہ کہتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر کو عمران خان کے ووٹ نے کامیاب کروایا اور ہم نے یہ سپورٹ اسلام آباد تحریک انصاف کے وکلا رہنماؤں کے مشترکہ فیصلے کے بعد کی، لیکن الیکشن کے بعد حکومت کی مراعات اور فنڈز کے لالچ میں صدر ہائی کورٹ اسلام آباد بار نے اپنی بدنیتی دکھانا شروع کر دیا۔ کل علی بخاری صاحب کے ذریعے مجھے پیغام بھجوایا کہ عمران خان کے ساتھ غداری نہیں کروں گا، لیکن آج ثابت کیا کہ وہ مکمل لوٹا بن چکا ہے۔ یہ انتظار پنجوتا صاحب کے جملے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جس نے عمران خان کو چھوڑ کر پیسے اور عہدوں کے لالچ میں راہیں جدا کی، اس قوم نے اسے اکیلا کر دیا ہے۔ واجد گیلانی، یہ آخری الیکشن نہیں تھا، پہلے ہماری حکومت میں آپ لا افسر رہے تھے، ہماری پارٹی نے آپ کو ہمیشہ بہت عزت دی، لیکن آپ کم ظرف نکلے۔ بار سیاست میں تحریک انصاف کے وکلا آپ کا سیاسی کیریئر ختم کر دیں گے انشاءاللہ۔ یہ انتظار حسین پنجو۔ اب یہ حالات ہیں، یہاں ساری پولیٹیکل مینجمنٹ چل رہی ہے، اور اس پولیٹیکل مینجمنٹ میں جو آتا جا رہا ہے وہ رکتا جا رہا ہے۔ مطلب اب آپ دیکھیں نا، ایک صوبے میں خان صاحب کی اپنی حکومت ہے، لیکن وہاں کے جو رسپانسبل ہیں وہ کتنے سیریس ہیں خان صاحب کی رہائی کے لیے؟ آئی ڈونٹ تھنک سو۔ مریم ریاض وٹو صاحبہ نے بشرا بی بی سے متعلق ایک ٹویٹ کر رکھا ہے، یہ ہمشیرہ ہیں بشرا بی بی کی۔ وہ کہتی ہیں بشرا عمران نے مجھے پیغام بھجوایا کہ ان کا کوئی فوکل پرسن نہیں ہے اور انہیں فوکل پرسن کی ضرورت بھی نہیں ہے، اس لیے کسی کو بھی ان کا فوکل پرسن نہ سمجھا جائے۔ یہ ڈائریکٹ سٹیٹمنٹ ہے۔ اب جو بھی فوکل پرسن خود ساختہ بنے ہوئے ہیں ان کو اپنے آپ کو کریکٹ کر لینا چاہیے۔ اچھا، کل کے حوالے سے کچھ اور چیزیں بھی اپڈیٹڈ ہیں، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ عمران خان اور بشرا بی بی کی توشہ خانہ کیس میں سزاؤں کے خلاف اپیلیں ڈویژنل بینچ میں سماعت کے لیے مقرر کر دی ہیں۔ ڈویژنل بینچ میں قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس انعام امین منہاس کل سماعت کریں گے۔ اچھا، میں وہ شروع میں جو سوال پوچھا گیا آج صبح والے بلاگ کے اندر کہ نقصان تو شریف لوگوں کا ہوتا ہے قدرتی آفات میں، غریب لوگوں کا، اس میں بڑوں بڑوں کا نقصان تو نہیں ہوتا، تو آپ اگر قوم لوط کا قصہ پڑھیں، قوم لوط کا، تو اس میں بھی چند مخصوص لوگ تھے، نوجوانان تھے جو علت میں، یا عیاش لوگ تھے جو علت میں پھنسے ہوئے تھے، علت شاہانہ اس کو بولتے ہیں، مردوں سے مردوں کے تعلقات، اس میں پھنسے ہوئے تھے۔ لیکن قوم لوط کی پوری بستی کو اجاڑ دیا گیا تھا۔ کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، کیونکہ میں اسٹوڈنٹ ہوں، دینیات کا، اسلامیات کا تھوڑا بہت پڑھتا رہتا ہوں، اگر کہیں مجھ سے غلطی ہو تو آپ نے کریکٹ ضرور کر دینا ہے۔ تو پوری کی پوری بستی کو اجاڑ دیا گیا، اس کے آثار تک مٹا دیے گئے۔ وہ کیوں؟ اس میں باقیوں کا قصور تھا، کیونکہ باقی خاموش تھے اور اس دل سے تو برا مانتے تھے لیکن بولتے نہیں تھے۔ تو یہ چیز تھی، یہ شیئر کرنی تھی۔ کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بری لگتی تو معذرت، زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ عرفان صدیقی صاحب کہتے ہیں عمران خان کے لیے آسانیاں پیدا ہو سکتی تھیں مگر انہوں نے خود رکاوٹ ڈالی،
हुकूमत या कोई इदारा इमरान खान की रिहाई के रास्ते में रुकावट नहीं है। इमरान खान अपनी रिहाई के रास्ते में खुद रुकावट है। अगर आपका बस चले तो आप ये डिक्लेयर कर दें इमरान खान ने खुद को जेल में बंद कर रखा है, हमने थोड़ी किया है भाई। लेकिन नाम आपका फिर भी इमरान खान इस्तेमाल करेंगे ताकि आपकी पब्लिसिटी होती है। मैं तो कहना चाहूँ कैसे कर लेते हो यार, कैसे कर लेते हो। शाहिद खटक साहब कहते हैं जो तहरीक इमरान खान की रिहाई के लिए शुरू की थी, आज वो तहरीक इमरान खान की मुलाकात तक महदूद हो रही है। 4 महीने पहले मैंने ट्वीट किया था कि कम पर राजी हो गए तो कम पर ही रखा जाएगा। कल तक आपकी तहरीक थी खान साहब की रिहाई, मुल्क में तब्दीली। अब आप मजबूर हो गए, अपने आप को कन्फाइन कर दिया है आपने, महदूद कर दिया आपने एक और पर्क के ऊपर, बस हमारी मुलाकात करा दो। कल को आप ये भी कहेंगे कि यार हमें अल्लाह का वास्ता हमें नाम लेने दो, बस नाम लेना काफी है, घर बैठकर हम एहतजाज कर लेंगे। ये आएगा टाइम अगर आपने ये हरकतें जारी रखी तो। व्लॉग से इतना ही, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।